अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है चोरी। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने अल कबायर के नाम से जो किताब लिखी है उसमें सरका मतलब चोरी को 33वें नंबर पर शुमार किया है। इमाम इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अल ज़वाजिर में फरमाते हैं कि सरका के कबीरा गुनाह होने पर तमाम उलमा का इत्तिफाक है। कुरान करीम में सरका की सज़ा कतई यद हाथ काटना बयान की गई है। उस सज़ा को बयान करते हुए मर्द और औरत दोनों का सरायता ज़िक्र किया गया है, वरना कुरान का आम अंदाज ये है कि मर्दों को खिताब करते हुए कोई हुक्म बयान कर दिया जाता है और औरतें मर्दों के ज़मन में खुद ब खुद शामिल हो जाती हैं। सूरह माइदा में है, चोरी करने वाले मर्द और चोरी करने वाली औरत के हाथ काट डालो। ये उनके फ़ैलों की सज़ा और अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से इबरत है और अल्लाह सुब्हानहु व तआला ज़बरदस्त और हिकमत वाला है। बज़ाहिर हाथ काटने की सज़ा बड़ी सख्त मालूम होती है और इसलिए खौफ़ खुदा से आरी बाज़ लोग इससे माज़अल्लाह वेशियाना सज़ा करार देने से भी बाज नहीं आते। लेकिन जो लोग इस्लामी सज़ाओं की हिकमत और फ़लसफ़ा समझते हैं और उनके फ़ायद और बरक़ात का खुली आँखों से मुशाहिदा कर चुके हैं, वो खूब जानते हैं कि ये सज़ाएँ वेशियाना नहीं हैं, बल्कि वो लोग वेशी और जाहिल हैं जो इन सज़ाओं को वेशियाना करार देते हैं और चोरों, डाकुओं, समाज दुश्मनों और दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही करते हैं। एतराज़ करने वालों को कुरानी हदूद और सज़ाओं की शिद्दत तो दिखाई देती है, लेकिन उन्हें उन संग दिल दरिंदों के जुराइम की हौलनाक की खौफनाक असरात दिखाई नहीं देते, जिनमें से बाद ऐसे दीदा दिलेर हैं कि ज़िंदगी भर के लिए उनका ज़रिया मुआश ही चोरी चुकारी बन चुका है। उनके बाकायदा झत्ते और गिरोह होते हैं जो शब रोज़ शरीफ और पुरअमन इंसानों को उनके खून पसीने की कमाई से महरूम करने के लिए मनसूबा बंदी करते हैं। ये चोर और डाकू इंतहाई परतईश ज़िंदगी गुजारते हैं। महंगे तरीन इलाकों में उनकी रहाइश होती है, कीमती गाड़ियों पर सफ़र करते हैं, बॉडी गार्ड के जुलूम में तकरीबात में शरीक होते हैं। पैसे के बलबूते पर इंतज़ामिया से अदलिया तक हर जगह असरअंदाज होते हैं। अगर वो पकड़े भी जाएं तो जेल में शाहाना ठाट बाट से रहते हैं। शराब से शबाब तक हर चीज़ उन्हें वहाँ मुहैया की जाती है। इबरतनाक सज़ाएँ ना मिलने की वजह से बेशुमार बेरोज़गार नौजवान हैं जिन्होंने सरकी के शोबे में गोया मुलाजमत इख्तियार कर ली है। उन मतरज़ीन को वो मज़लूम और सितम रसीदा भी दिखाई नहीं देती जिन्हें चोर अचानक नाने शबीना तक का मोहताज कर देते हैं। अगर दो चार बड़े बड़े मुजरमों के हाथ काट दिए जाएं तो उम्मीद है कि मुल्क के बासियों को अमन और तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो जाएगा और उन्हें मीठी नींद नसीब होगी। हमने यहाँ ख़ास तौर पर बड़े मुजरमों का जिक्र इसलिए किया है क्योंकि हमारे यहाँ कुछ ऐसी रीत पड़ गई है कि छोटे मुजरमों को तो पकड़ा जाता है मगर बड़े मुजरमों को पर कोई भी हाथ डालने की ज़रूरत नहीं करता। अगर कोई जुर्रत कर ही ले तो उसे पकड़े और साहब हैसियत सिफारिशी उसकी हिमायत में उठ खड़े होते हैं कि उस बेचारे को अपनी जान, इज़्ज़त और मुलाजमत के लाले पड़ जाते हैं। जबकि हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदूद और क़याम अदल के मामले में सिफारिश से बचने की तलकीन की थी। वो वाक़या तो हर मुसलमान को याद होगा जो सही बुखारी में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हवाले से मनकूल है। आप फरमाती हैं, कुरैश को मखज़ूमी कबीला की उस औरत के मामले ने परेशान कर दिया जिसने चोरी की थी। उन्होंने आपस में मशवरा किया कि इसके बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में किसको सिफारिशी बनाकर भेजा जाए। आखिर में ये तय पाया कि उसामा से ज़्यादा उस काम के लिए कोई मौजू नहीं, क्योंकि वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के महबूब हैं। चुनाचे वो आपकी खिदमत में सिफारशी बनकर हाज़िर हुए। आपने फरमाया, क्या तुम हदूद अल्लाह सुब्हानहु व तआला में से एक हद के बारे में सिफारिश करते हो?
پھر آپ نے کھڑے ہو کر خطبہ دیا جس میں فرمایا، اے لوگو، تم سے پہلے لوگ اس لیے گمراہ ہو گئے کہ جب ان کا کوئی معزز اور طاقتور آدمی چوری کرتا تھا تو وہ اس سے چھوڑ دیتے تھے، اور اگر کمزور چوری کرتا تھا تو اس پر حد جاری کرتے تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قسم، اگر محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں محمد اس کا ہاتھ بھی کاٹ دیتا۔ آج ہمارے ہاں یہی ہو رہا ہے۔ چند سو کی چوری کرنے والا تو گرفتار ہو کر جیل میں گھستا سڑتا رہتا ہے، جبکہ ملکی خزانے سے اور دوسرے طریقوں سے کروڑوں اور اربوں کی چوری کرنے والے نہ صرف درندہ نانے پھرتے ہیں بلکہ معززین میں شمار ہوتے ہیں۔ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مسلموں اور اپنے اصحاب اور صحابیات سے جن باتوں پر بیت لیا کرتے تھے ان میں سے ایک یہ بھی بیعت تھی کہ تم چوری نہیں کرو گے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا، میں تم سے اس پر بیعت لیتا ہوں کہ تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے، کسی نفس کو ناحق قتل نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے، چوری نہیں کرو گے، نشہ آور چیزیں نہیں پیو گے۔ جس شخص نے ان میں سے کسی جرم کا ارتکاب کیا پھر اس پر حد لگائی گئی تو اس کے لیے یہ کفارہ ہوگی، اور جس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پردہ ڈال دیا تو اس کا حساب اللہ سبحانہ و تعالیٰ عز و جل کے ذمے ہے، اور جس نے ان میں سے کوئی گناہ بھی نہ کیا میں اسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ سرقہ ان گناہوں میں سے ہے جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ کوئی مومن حالت ایمان میں اس کا ارتکاب کر ہی نہیں سکتا۔ صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زانی زنا نہیں کر سکتا جس وقت کہ وہ زنا کرتا ہے اس حال میں کہ وہ مومن ہو، شراب نہیں پی سکتا جس وقت کہ وہ شراب پیتا ہے اس حال میں کہ وہ مومن ہو، چوری نہیں کر سکتا جس وقت کہ وہ چوری کرتا ہے اس حال میں کہ وہ مومن ہو، لوٹ مار نہیں کر سکتا کہ اس کی طرف لوگوں کی نظریں اٹھی ہوئی ہوں اس حال میں کہ وہ مومن ہو۔ ان میں سے کون سا گناہ ہے جو آج کا مسلمان نہیں کر رہا بلکہ ان سے بھی بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا ہے؟ بایم ہما اس کا خیال ہے کہ میرے ایمان میں کوئی فرق نہیں آتا۔ چوری چکاری کی روک تھام میں والدین عموماً اور مائیں خصوصاً اہم کردار ادا کر سکتی ہیں، کیونکہ اگر وہ اپنے بچوں کی تربیت اسی انداز سے کریں کہ انہیں سچ بولنے، حلال کھانے، دوسروں کے جسمانی اور مالی حقوق کی حفاظت کرنے اور امانت و دیانت سے زندگی گزارنے کی عادت پڑ جائے تو کوئی وجہ نہیں کہ وہ جوانی بلکہ پوری زندگی انہیں اوصاف کے ساتھ گزاریں۔ مگر ہوتا یہ ہے کہ والدین کی ذاتی کمزوریاں اور چشم پوشی اولاد کو غلط راستے پر ڈال دیتی ہیں۔ ایک حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چور پر لعنت فرمائی ہے جس کا ہاتھ انڈے کی چوری کی وجہ سے کاٹا جاتا ہے۔ اس حدیث کے بارے میں اشکال ہوتا ہے کہ انڈے کی تو اتنی قیمت نہیں ہوتی کہ اس کی وجہ سے کسی کا ہاتھ کاٹا جائے، تو پھر اس فرمان کا کیا مطلب ہے؟ محدثین اس کا جواب دیتے ہیں کہ جس چور کا کسی بڑی رقم یا قیمتی چیز چوری کرنے کی وجہ سے ہاتھ کاٹا گیا، اس نے چوری کا آغاز اپنے بچپن میں انڈے جیسی معمولی اور کم قیمت چیزوں ہی سے کیا ہوگا۔ بدتریج وہ آگے بڑھتا گیا یہاں تک کہ وہ بڑے بڑے ہاتھ مارنے لگا اور بالا آ کر اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا۔ اگر بچپن ہی میں تنبیہ اور تربیت کی جاتی اور حکمت اور درد سے اسے سمجھایا جاتا تو شاید یہاں تک نوبت نہ پہنچتی۔